केसेस लगे हुए थे। एक तो इमरान खान साहब से मुलाकातों के हवाले से इंतज़ार पंजोता साहब जो हमारे फोकल पर्सन हैं उनकी तरफ से मैंने पटिशन फाइल कर रखी थी। इसमें 3-4 इश्यूज़ थे। एक ये था कि जब हमारी मुलाकात होती है तो दरमियान में एक शीशा लगा दिया जाए, ना कोई कागज़ हम दे सकते हैं ना उनसे ले सकते हैं, वो एक कद से भी ऊँचे होते हैं। और दूसरा उसके अंदर प्रॉब्लम ये होता है कि हमें ऊंचा बोलना पड़ता है। जब हम ऊंचा बोलते हैं तो ये होता है कि वो गुफ्तगू जो बंदे बैठे हुए हैं वो भी सुनते हैं, प्लस उसकी रिकॉर्डिंग भी होती है। वैसे तो वो वैसे भी हो रही है, मगर वो एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम था, तो उसको अब हल कर दिया उन्होंने। अब वो शीशा उन्होंने हटा दिया। दूसरा, आप सारे दोस्तों को पता है कि हमें 1.5 किलोमीटर दूर हमें गाड़ियाँ हमें पार्क कराई जाती थी और हमें कहा जाता था कि आप पैदल जाएं। ड्राइवर हमारे साथ अगर हो तो भी वहाँ तक हमें छोड़ नहीं सकता था। ये जब से ये डाकू रानी इक़्तिदार में आई थी उस दिन से ये नया उसने ड्रामा शुरू किया था। और फिर वहाँ पंजाब पुलिस लगा दी थी और बदमाशी ये होती कि बारिश है, गर्मी है, सर्दी है, शदीद गर्मी है, कोई भी सिचुएशन है तो हमारे बुज़ुर्ग भी जाते थे, जो भी जाता था तो उनको 1.5 किलोमीटर दूर वहाँ से आगे पैदल चला के जाते थे और फिर पैदल ही वापस आ सकते हैं। तो उसको भी उन्होंने अब रिमूव कर दिया है। पिछली तारीख को ऑर्डर भी कोर्ट ने कर दिया था, जैसे समन रिफत साहिबा ने, और उसको अब उन्होंने कंफर्म भी कर दिया, पिछली तारीख को उन्होंने रुकावट नहीं डाली। ये 2 मेन चीज़ सेटल हो गए। तीसरी भी चीज़ें थी, कुछ के स्टेशनरी जाने की इजाज़त दें, हमारे डॉक्यूमेंट्स को ट्रेस ना करें, चेक ना करें, वो भी उन्होंने कहा जी हम सेटल कर देंगे। एक और चीज़ थी जिसमें वो हमारा 45 मिनट्स का टाइम होता है, तो अब कोर्ट ने कह दिया है कि अब उसके अंदर जब भी कोई विज़िटर जाएगा आप उसका टाइम नोट करेंगे कि इस वक्त अब टाइम शुरू हो गया है, और जब वापस आएगा उससे साइन कराएंगे कि आप इतना टाइम पे आप वापस आ रहे हैं। यानी वो जो 45 मिनट्स का हमारी विज़िट टाइमिंग्स हैं वो भी उन्होंने कहा कन्फर्म हो जाएगी। आखिरी बात ये थी कि हमें जो 2 हफ्ते के लिए हफ्ते में 2 दफ़ा मिलना है, एक दफ़ा वकला मिल सकते हैं, एक दफ़ा लीडरशिप मिल सकती है, यानी 2 दफ़ा जो हमारे मुलाकातें हैं वो कम हैं, इनसफिशेंट है। उन मुलाकातों को बढ़ाना चाहिए, उसके लिए उन्होंने डायरेक्शन दे दी है और वो उन्होंने हमारे साथ बैठना था। अभी तक कोई चीज़ फाइनलाइज उन्होंने नहीं की। उन्होंने कहा है कि जो कोर्ट डिसीजन करेगी, अब उन्होंने उसको फाइनली डिटर्मिन कर दिया है। कहा है कि आप डायरेक्शन दिए कामिल के साथ बैठ के एसओपी को इमरान खान साहब को शामिल करके उसको रिवाइज़ करें। जब तक वो फिर रिवाइज़ नहीं होती अगली तारीख पर उन्होंने कहा जी मुझे रिवाइज़ करके रिपोर्ट सबमिट करें। अब ये पोजीशन है उस केस की। दूसरा केस था जिसमें एक मेजर साहब और कर्नल साहब ISI के बैठे हुए हैं, वो तमाम कंट्रोल करते हैं जेल सुपरिटेंडेंट की अथॉरिटीज़ को। उसके हवाले से मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर से रिपोर्ट मांगी गई थी। आज उन्होंने कहा जी हम जमा कराएंगे 2 दिन के अंदर। जब वो जमा हो जाएगी तो उसके बाद उसके ऊपर बहस होगी। अगला हफ्ता छोड़ के उससे अगले हफ्ते में फाइनल आर्गूमेंट्स के लिए उस केस को रख दिया। 2 केस हमारे थे, एक और जो हमारा जैसे सामिर फारूक साहब के पास चल रहा है मेन केस, जिसके ऊपर जो ट्रांसफ़र एप्लीकेशन ली गई थी और ट्रांसफ़र एप्लीकेशन को डिसाइड कर दिया था इलेक्शन कमीशन ने। देखिए इलेक्शन कमीशन जराइम की आमाजगाह बना हुआ था, आपको पता है। अभी मेरे केस में बड़ी इंपॉर्टेंट सी बात है, फॉर्म बने हैं बाद में, यानी कंसोलिडेशन हुई है बाद में, वोटों की गिनती हुई है बाद में 12 तारीख को, लेकिन नोटिफिकेशन है 11 तारीख को, और 11 तारीख को ही इलेक्शन कमीशन ने स्टे दे दिया था कि फर्दर कंसोलिडेशन रोक दी जाए, और रिटर्निंग अफसर ने भी स्टे दे दिया था कि कंसोलिडेशन प्रोसेस इज पोस्टपोन। अब सवाल ये है कि जब वोटों की गिनती शुरू नहीं हुई, फॉर्म 47, 48, 49 जारी नहीं हुए, तो आपने किस कैपेसिटी और किस तरह इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया? ये सारा फ्रॉड, मिली भगत और बदनीयती नज़र आती है। उस हवाले से हमारे आर्गूमेंट्स जारी हैं इंशाअल्लाह। और फिर आपने देखा कि सिर्फ ये नहीं किया कि जब उनको कहा गया कि फॉर्म 45 लेकर आओ, यहाँ पहले तारिक फजल जो कठपुतली MNA बना फिरता है, उसके वकील ने कहा जी हमारे पास फॉर्म 45 नहीं है, ये कहा उनके वकील ने। कोर्ट ने फिर स्पेसिफिक पूछा पिछली तारीख पे, आपके वकील ने कहा था नहीं है, क्या आपके पास हैं, जमा कराओगे? उसने कहा जी मैं कराऊंगा। आपको पता है अभी तक फॉर्म 45 जमा नहीं कराए। उसने RO वाले वो डाउनलोड किए, वो ला करके उसको जमा कर दिए और कहा है कि मैंने जमा कर दिए। झूठ बोला है, उनके खिलाफ ही एक्शन होगा, लेकिन इंशाल्लाह हम चल रहे हैं। इस वक्त आमिर फारूक साहब के पास ये ट्रांसफ़र एप्लीकेशन का मैटर पेंडिंग है, और जो पावर है इलेक्शन कमीशन की ट्रांसफ़र करने की, इस तरह यानी देखें ना, एक बात बड़ी अहम है, जब हम ये कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने जुर्म किया है या करप्ट प्रैक्टिसेस किया है या गलत किया है, मुझे ये बता दें कि उसके ऊपर जब इलेक्शन ट्रिब्यूनल फैसला करने लगे तो इलेक्शन कमीशन जब चाहे उसको ट्रांसफ़र कर दे, फिर उससे ट्रांसफ़र चाहे कि फिर किसी और के पास कर दे, और अपने हैंड पिक्ड जज अपनी मर्ज़ी के विदाउट कंसल्टेशन
جب آپ نے ٹریبونل بنایا ود دی کنسلٹیشن آف چیف جسٹس بنایا، اب آپ ٹرانسفر کرنے لگے ہو وداؤٹ کنسلٹیشن آف چیف جسٹس، اور پھر جو اپوائنٹ کر رہے ہو جو نئے الیکشن ٹریبونل کو، وہ بھی ایک ریٹائرڈ جج کو وداؤٹ کنسلٹیشن آف چیف جسٹس. یہ ساری باتیں شو کرتی ہیں کہ نہ صرف یہ بدنیتی پر مبنی ہے، بلکہ یہ صرف اور صرف اپنے اس جرم کو چھپانے کے لیے، اس دھاندلی کو چھپانے کے لیے ہے جو انہوں نے آلریڈی کر رکھی ہے، جس میں الیکشن کمیشن ہے، جس میں وہ کرپٹ ریٹرننگ آفیسر ہے، یا وہ جو کٹ پتلی ایم این اے بنا پھرتا ہے. ان سب کی ملی بھگت ہے. انشاءاللہ تعالیٰ کل یا پرسوں تک یہ فیصلہ آ جائے. اچھا شعیب شہین صاحب، یہ بتائیے گا کہ مریم نواز نے کہا ہے کہ 9 مئی کا سرکردہ عمران خان نے آخرکار اعتراف جرم کر لیا. خان صاحب نے 9 مئی کا اعتراف جرم کر لیا، اس کا مطلب پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی نے کوئی اعتراف جرم نہیں کیا. مجرم تو وہ خود ہے ڈاکو رانی. مجھے اس کو بتا دو پہلے تو تمہاری لیجیٹیمیسی کیا ہے. تم اپنے فارم 45 لے کر آؤ، تم جیتی ہوئی ہو. اس کے آپ کو پتہ ہے نا، پٹن کی لیٹسٹ رپورٹ یہ ہے کہ وہ فارم جو جھوٹے بنا کے انہوں نے لگائے تھے اب اس کو بھی چینج کر دیے ہیں. بلکہ یہاں تک آئی ہے نواز شریف اور مریم نواز کے کیس میں، وہ پرنٹڈ فارم ہوتا ہے نا 45، اس میں سارے کینڈیڈیٹس کے نام لکھے ہوتے ہیں، انہوں نے ہاتھ کے لکھے ہوئے نئے اپلوڈ کر دیے ہیں الیکشن کمیشن نے. یہ خود مجرمہ ہے، یہ ڈاکو ہے، ڈاکو رانی ہے. اس کے خلاف ہم قانون کے مطابق پروسیڈ کریں گے. 9 مئی کے ڈرامہ یہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ڈی ایم کی ملی بھگت تھی. کیوں کہ انہوں نے پارٹی کو ڈسمینٹل کرنا تھا، ایک بہانہ بنانا تھا الیکشن سے بھاگنے کا. آپ کو پتہ ہے الیکشن ہو رہے تھے 14 مئی کو. 9 مئی کو یہ ڈرامہ کیوں رچایا گیا؟ دیکھیں، ہم وہ لوگ ہیں نا، ہم نے کہا ہے، عمران خان نے کہا ہے پچھلے 14 مہینے سے کہ جناب الیکشن کمیشن، جوڈیشل کمیشن بناؤ. کیوں نہیں بنا رہے؟ دیکھیں نا، اگر جوڈیشل کمیشن بن جاتا، مجھے بتا دیں کہ وہ سارا سچ سامنے آ جاتا. پھر دوسری بات، میں تو پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ 9 مئی کے وہ ذمہ داران ہیں جنہوں نے 9 فروری کو یہ الیکشن چرایا. پھر عمران خان کئی دفعہ خود کہہ چکا ہے، جس نے سی سی ٹی وی فوٹیجز چرائی ہیں، مجھے بتائیں الیکشن ہائی کورٹ میں جب تھے عمران خان کو گرفتار کیا تھا، اس کی سی سی ٹی وی فوٹیجز آج تک کہاں ہیں؟ ہائی کورٹ کو آج تک نہیں ملی. کون ذمہ دار ہے؟ کس نے اٹھایا تھا؟ یہ سب آپ کے سامنے ہے. مجھے بتا دیں، حمزہ کیمپ پہ جب اٹیک ہوا، اس کا کیس سامنے آیا، جیسے جمال متوکل صاحب نے پوچھا جی آپ کے پاس سی سی ٹی وی فوٹیج کہاں ہے؟ کہتے جی خراب ہو گئی. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. بہت شکریہ آپ لوگوں کا جی، آپ لوگ ہمارے ساتھ قدم بہ قدم ہیں اور ہمارے پورے پاکستان کو انٹرنیشنلی آپ ہر چیز کی آگاہی دے رہے ہیں. آج سب سے پہلے پٹیشن دیجیے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو الیکشن امینڈمنٹ ایکٹ 2024 لائی تھی حکومت، جس سے پہلے آرڈیننس لائی تھی جس کو ہم نے چیلنج کیا تھا اور اس پہ اس پہ آرڈر گرانٹ ہوا تھا. تو وہ چیف صاحب نے ایڈمٹ کیا، اس پہ نوٹسز کیے اور سرکار سے جواب طلبی کی اور نیکسٹ ویک کے لیے فکس کیا. دوسری پٹیشن ہماری تھی، اس کے اندر جناب جو ہم نے 151 الیکشن ایکٹ چیلنج کیا ہوا تھا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے، اور ساتھ اس کے آرڈیننس والے بھی تھی. تو اس کے اوپر آرگومنٹس میں ہماری طرف سے کنکلوڈ ہوئے تھے. آج رسپونڈنٹ نمبر 3 جو ہمارے ہارے ہوئے نوٹیفائڈ لوگ ہیں، ٹھیک ہے نا جی، ان کو طرف سے آج آرگومنٹس ہوئے، کل ای سی پی کے لیے آرگومنٹس کے لیے رکھے گئے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے پھر جو اس کے علاوہ ہماری ایک پٹیشن تھی، جو پٹیشن تھی ہماری چل رہی ہے آگے الیکشن ٹریبونل کے اندر. اس کے اندر کیونکہ آپ نے دیکھا ہے اوپر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے آرڈر کیا تھا کہ جب تک یہ اوپر والی ڈیسائیڈ نہیں ہوگی تو نیچے اس کے اوپر سے آرڈر کرانا. تو وہ ٹریبونل نے کہا چلیں آج لگی ہوئی ہے 2-3 دن میں یہ آگے ڈیسائیڈ ہو جائے گی، نیکسٹ وینسڈے اس پہ ڈیٹ آ گئی. تو یہ ساری آج کی کارروائی تھی جی، اور انشاءاللہ ہم بڑے ہوپ فل ہیں کہ اللہ نے چاہا تو کچھ عرصے میں اور فتح حق کی ہوگی، اور ہم آخری دم تک لڑیں گے جی حقیقی آزادی کے لیے، اب لوگوں کی مانتوں کے لیے، عمران خان کی آزادی کے لیے ہم لیگل فائٹ جاری رکھیں گے. علی بخاری صاحب، آج کچھ اس طرح کے بھی ریمارکس ہے انڈیا لیا ہے معزز عدالت نے کہ لارجر بینچز کو لیا جائے گا اس معاملے میں؟ جی، اس کے اوپر یہ تھا کہ ایک کوشچن یہ ریز ہوا تھا کہ جی کیونکہ چیف جسٹس سے کنسلٹیشن جو ہے وہ لازمی عنصر ہے کسی سٹنگ جج کو اپوائنٹ کرنے کے لیے. تو چیف جسٹس اب خود سن رہے ہیں، تو ہم نے اس میں یہ کہا تھا کہ سر کل آپ کا آرڈر آ جاتا ہے، ہماری فیور میں آ جاتا ہے جی جو بھی، تو کل اس کے اندر یہ نہ ہو کہ یہ کہا جائے کہ جناب یہ جو آپ کیونکہ خود اس میں کنسلٹنسی ہے تو آپ کا مینڈیٹری ہے، جس وجہ سے آپ کو جو ہے آپ نے فیصلہ ایسا کیا. اس کے لیے اگر لارجر بینچ بنائیں تو اس کے اوپر بھی دیکھا جا سکتا ہے. تو چیف صاحب نے خود ہی اس کو اپریشیٹ کیا، انہوں نے کہا بالکل ایسا ہوا تو انشاءاللہ میں اس کے اوپر سوچوں گا، کیونکہ ابھی اور کینڈیڈیٹس ہمارے جو تھے اسلام آباد کے، ان کی طرف سے الیکشن ایکٹ چیلنج نہیں کیا گیا تھا، میری ہی پٹیشن تھی. میں نے کہا باقی 2 کی بھی اگر آ جاتی ہیں تو میں پھر اکٹھا کر کے ان کو اور اس کے بعد ایک ہی آرڈر کر کے 2 لارجر بینچ کی طرف. اچھا علی